बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान असदुल्ला भट्टी एक नए वीलॉग के साथ मीडिया फोकस चैनल से आपके खिदमत में हाज़िर है। जैसे मैं आपसे गुजारिश करता हूं तो सबसे पहले हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें, और हो सके तो अगर पसंद आ जाए तो इसको लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर भी करें। नाज़रीन, जब से ये मौजूदा हुकूमत आई है, इस हुकूमत से शऊरी तौर पे, लाशऊरी तौर पे भी कुछ गलतियां हो रही हैं। कुछ अपने डिसीशन पे वो रेजिस्ट नहीं कर रही, कोई थोड़ा सा प्रेशर डालता है तो फिर वो अपने सारे डिसीशंस यू टर्न लेके आगे पीछे कर देती है। और जिसकी मिसाल थोड़ा सा एक मसला हो गया था, औरंगज़ेब साहब फाइनेंस मिनिस्टर और इसका प्राइम मिनिस्टर ने उनको पहले कमेटी का चेयरमैन बनाया, फिर किसी के प्रेशर में आके खुद बन गया, फिर उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर को किया। तो असल बात जो जर्नलिस्ट जो गैर जानदार हैं वो बताते हैं कि ये इसहाक डार साहब को ये बड़ी तवक्को थी और नवाज़ शरीफ साहब को कि वो फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार को ही करेंगे, लेकिन अवाम और जो ख़ास करके जो इनके इत्तेहादी हैं उनको बड़ा उसके ख़िलाफ़ रिजर्वेशंस थी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, नवाज इसहाक डार साहब को आप कोई और पोर्टफोलियो दे दें, लेकिन इसमें कोई ऐसा प्रोफेशनल और टेक्निकल बंदा हो। तो औरंगज़ेब साहब, जो मैंने पहले भी किसी व्लॉग में बताया था कि 3 करोड़ रुपए की तनख्वाह थी महीना उनकी हबीब बैंक की, तो वो सब कुछ छोड़ के, अपनी ड्यूल नेशनलिटी छोड़ के वो यहाँ आए हैं। उनको काम करने दिया जाए, उनको एक उनका जो टास्क है उस पे उसको अमल करने दिया जाए। तो 1 महीना भी अभी नहीं हुआ, तो उसमें अगर उसको हिंड्रेंस और रुकावटें खड़ी की जाएंगी तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तानी मईशत में कोई मुस्बत तब्दीली आएगी या IMF के साथ जो हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं उसमें कोई पेशरफ्त होगी। एक तो ये हमारा मुआशी मसला है नाज़रीन, उसके साथ साथ हमारे यहाँ जब से PDM की पहली हुकूमत आई या उसके बाद ये अभी जो हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की, उसमें आप देखेंगे कितने दहशतगर्दी के हमले हुए। दुनिया हैरान और परेशान है। हमारे अपने जो पड़ोसी हैं वही हमारे दुश्मन हो गए हैं। कितने उन्होंने हमले किए हैं, तकरीबन 18 के करीब हमले हो चुके हैं इस हुकूमत में, और वो भी कई जानलेवा हो गए हैं। कहीं लेफ्टिनेंट कर्नल शहीद हो गया है, कहीं कैप्टन शहीद हो रहे हैं, मेजर शहीद हो रहे हैं, और कई जगह हमारे जवान शहीद हो रहे हैं। ये नहीं कि सिर्फ हमारे शहीद हो रहे हैं, और वो जो दहशतगर्द हैं उनको भी हमने जहन्नम रसीद हमारी फ़ौज ने किया है, उनको भी तबाह बर्बाद किया है, उनके ठिकानों को भी उन्होंने ख़त्म किया है। लेकिन इस किस्म के हमलों से ख़ास करके हमारे 2 सूबे जो हैं KPK और बलूचिस्तान बहुत मुतासर, और उसकी मुतासर से ये हालत है कि जो हमारे जो पड़ोसी ममालिक जो दूसरे हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं या जो हमारे वेल विशर हैं, वो पाकिस्तान में सरमाया लाते हुए भी डरते हैं। अब उनको ये बात बावर कराने की कोशिश है कि हमारे यहाँ अमन है, लेकिन बदकिस्मती से कुछ न कुछ तो दुश्मन जो हैं वो ऐसा अटैक, ऐसा हमला कर देते हैं कि सारे के सारे हमारे जो प्लान हैं वो धरे रह जाते हैं। इसकी ताज़ा मिसाल अभी जो कल ये शिमला के तरफ ये जो चाइनीज़ हमारे जो नौजवान दोस्त, हमारे जो प्रोफेशनल लोग थे जो कोहिस्तान जा रहे थे, उनको जो एक खुदकश कार के साथ धमाके के साथ हलाक किया गया। 5 चीनी बाशिंदे हमारे वो हलाक हुए। एक हमारा जवान पाकिस्तानी जो जवान तो नहीं था लेकिन पाकिस्तानी शहरी था, वो भी जवान ही है हमारे, वो भी शहीद हुआ। और एक बहुत ही ये इंटरनेशनल लेवल पे ये वाक़या फैल गया। इसको शहबाज शरीफ साहब ने, आसिफ जरदारी साहब ने, बिलावल भुट्टो साहब ने और तकरीबन हर पार्टी ने इसको कंडेम किया। इसको प्राइम मिनिस्टर हमारे वहाँ गए चीनी सफारत खाने में और उनको ये यकीन दिलाया कि हमारी चीन और पाकिस्तान की दोस्ती जो है वो इतनी मजबूत है कि इस किस्म के जो हादसात हैं उसको मुतासर नहीं कर सकते। लेकिन ये आखिर कब तक? यानी कल तुर्बत में भी हमला हुआ, बलोच रेजिमेंट आर्मी, और 1-1.5 हफ्ता पहले गवादर पोर्ट पे भी हमला हुआ जहां उनको सफाया किया गया दहशतगर्दों का। ये क्या है? ये किस वजह से है कि इतनी उसमें तेज़ी आ गई है?
ہمارے جتنے بھی پڑوسی ملک ہیں سوائے چائنا کے، ان کے ساتھ ہمارے اتنے خوشگوار تعلقات نہیں ہیں، خاص کر کے افغانستان اور ہندوستان سے، اور وہی دونوں اس میں انوالو ہیں، اور وہی یہ قسم کی کارروائیاں کر رہے ہیں، اور کچھ ہمارے پاکستانی گماشتے ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں۔ وہ چند ڈالروں کے لیے، چند سکوں کی وجہ سے اپنے محب وطن کو تباہ کرتے ہیں، اپنے مادر وطن پہ حملہ کرواتے ہیں، اپنے مادر وطن کو تباہ کرتے ہیں۔ یہ ایک قسم کی بدنصیبی ہے ہمارے ملک کے کہ 76 سال گزرنے کے باوجود ہم نے اپنے ملک میں امن قائم نہیں کیا۔ ناظرین، میرے نظر میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنس اینڈ پولیٹیکل سائنس، یہ ایک ہماری انٹرنل کانفلکٹس ہے۔ ہم ایک بھی پوائنٹ پہ اکٹھے نہیں ہیں۔ تحریک انصاف کا اپنا ایک نظریہ ہے، پیپلز پارٹی کا اپنا نظریہ ہے، نواز لیگ کا اپنا نظریہ ہے، اور آپ کو تو یہ بات اخبارات سے اور ٹی وی سے معلوم ہو چکی ہوگی کہ شیر افضل مروت صاحب نے جو بیان دیا کہ اگر میرے 30,000 میرے ساتھ بندے ہو جائیں تو میں ریاست کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، میں یہ کر دوں گا۔ کیا ایک پڑھا لکھا بندہ، ایک ممبر آف قومی اسمبلی، ایک ایڈوکیٹ اتنا سپریم کورٹ کا ایسا بیان دیتا، ان کو زیب دیتا ہے؟ ان کو کیا عمران خان کو یہ نہیں چاہیے کہ وہ اس قسم کے ان کو شٹ ماؤتھ کر دے، ان کو اتنی ان کو وہ تنبیہ کرے کہ یہ کس قسم کے بیان دے رہے ہیں؟ لوگوں میں کیا اثر پڑے گا اس کا، پڑوسی ممالک میں کیا اثر پڑے گا؟ وہ تو یہ سوچیں گے کہ آپس میں یہ نہیں بنتے تو ان کو ہم وہی کر لیتے ہیں۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ پولیٹیکلی انسٹیبلٹی ہے، جب تک پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہے گی تب تک معیشت نہیں سدھرے گی، اور جب تک معیشت نہیں سدھرے گی تو لا اینڈ آرڈر بھی نہیں سدھرے گا۔ اور یہ انٹرنل بھی آپ دیکھیں، کراچی میں اسٹریٹ کرائم میں کیا حالت ہو گئی ہے۔ اس ایک مہینے میں کراچی میں 44 جو لوگ ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں اسٹریٹ کرائم میں۔ یہی حالت کے پی کے میں بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے، بلوچستان میں بھی ہے۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ قانون کی رٹ نہیں ہے، قانون کے اس لیے نہیں ہے کہ ہم پولیٹیکلی ایک دوسرے کو کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ جہاں ہمارے بندہ ہوگا تو ہم اس کو بلیک میل کر کے گورنمنٹ کو کہیں گے کہ جی ادھر ہمارے بندے رکھیں۔ جب ہمارے بندے آئیں گے ان کے، تو پھر وہ ان سے کام لیں گے، پھر وہ چاہے صحیح کام ہو چاہے غلط کام ہو، وہ ان سے کام لیں گے، اور شہباز شریف صاحب صرف اپنی حکومت بچانے کی خاطر ایک کٹھ پتلی بن جائیں گے۔ مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ ہم اپنے ملک سے سنسیئر نہیں ہیں، ہم اپنے انٹرسٹ سے سنسیئر ہیں، ہم اپنے مفادات سے سنسیئر ہیں، ہم اپنے دوستوں کو اوبلائج کرنے کے لیے ہائی پوسٹوں پہ اپنے بڑے بڑے لوگ بٹھانا چاہتے ہیں۔ ناظرین، یہ غلط چیز ہے، اس سے ہمارے ملک کی بدنامی ہو رہی ہے۔ انٹرنیشنلی پاکستان اکیلا رہتا جا رہا ہے۔ ابھی بھی اللہ نے ہمیں ٹائم دیا ہے، ہم ذرا سوچیں، ہم تھوڑا سا سمجھیں کہ ہم اپنے ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ جن کی کوئی مجال نہیں کہ یہ جو دہشت گرد افغانستان سے آتے ہیں یا ہندوستان سے آتے ہیں یا کسی دوسرے ملک سے آتے ہیں، وہ ہمارے ہاں حملہ کریں یا ہمارے جوانوں کو شہید کریں۔ ہمارے جوان بھی ہر وقت 24 گھنٹے تیار ہوتے ہیں، فوج ہماری تیار ہے ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے۔ لیکن اگر ملک میں اسٹیبلٹی ہوگی، آپس میں کم از کم اس بات پہ تو محبت اور ایک اخوت اور یہ ہو جائے اتحاد کہ ملک کی سلامتی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ اس قسم کے کوئی بیانات نہ دیے جائیں کہ 30,000 لوگ میرے ہو جائیں تو میں یوں کر دوں گا، میں یوں کر دوں گا۔ ابھی بھی ٹائم ہے، خدا را سوچے۔